निजामाबाद में बेईमाना हमले में हलाक हो जाने वाले CCS कांस्टेबल प्रमोद की आखिरी रसूमात सरकारी एजाज़ात के साथ अंजाम दे दी गई हैं। जुमा को रोडी शीट शेख रियाज को स्टेशन मुंतकिल करते वक्त शहर के विनायक नगर इलाके में अचानक उसने हमला करके कांस्टेबल प्रमोद को चाकू घोंप कर हलाक कर दिया था। निजामाबाद में CCS कांस्टेबल ई प्रमोद के कत्ल पर पुलिस कमिश्नर साई चैतन्या ने सख्त बरहमी का इजहार किया और कहा मुलजिमीन के साथ साथ उनके सरपरस्त भी बख्शे नहीं जाएंगे। उन्होंने बताया मुलजिम शेख रियाज को गिरफ्तार करके स्टेशन लाते वक्त उसने चाकू से हमला करके कांस्टेबल प्रमोद को हलाक कर दिया और फरार हो गया। साई चैतन्या ने कहा कि फर्ज शनास अहलकार का इस तरह कत्ल होना निहायत अफसोसनाक है। पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस के साथ यकीन दहानी, कम प्रीमियम, ज्यादा बोनस, नौजवानों को राग़िब करने वाली पोस्टल इंश्योरेंस पॉलिसियां, पोस्टल SP से फायदा उठाने की अपील। करीमनगर महकमे डाक जिसने एतमाद का निशान बनाया है, तहफ़्फ़ुज़ लोगों की ज्यादा हिफाजत के लिए पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसियों को नाफिज कर रहा है। पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस न सिर्फ पैसे बचाता है बल्कि किसी भी गैर मुतवक्के हादसे की सूरत में खानदान को इंश्योरेंस की सूरत में मुआवजा भी दिया जाता है। एक और ख़ास बात यह है कि नौजवान इस वक्त पोस्टल इंश्योरेंस पॉलिसियों में ज़्यादा दिलचस्पी भी दिखा रहे हैं। जिले के भी आसिफाबाद के कागज नगर और सिरपुटन आसिफाबाद के अलावा मुख्तलिफ इलाकों में BC संगम की हिदायत पर मुकामी सतह पर बंद कामयाब रहा। रज़ाकां तौर पर मुकामी दुकानदारों ने अपने अपने दुकानात को बंद रखा था। करीमनगर के बुमक्कल बाईपास रोड पर वाक़ मस्जिद अफजल बियाबानी और मुस्लिम कब्रिस्तान में दरख्त लगाकर ड्रिप सिस्टम का इफ्तिताह सूडा चेयरमैन कोमाटी रेड्डी नरेंद्र रेड्डी और म्यूनिसिपल कमिश्नर P देसाई ने मस्जिद के अरकान के साथ मिलकर किया। उन्होंने कहा कि दरख्तों की हिफाजत की जाए। इस इलाके में मनसूबबंदी के तहत सब्जाकारी यानी कि शजरकारी का फरोग काबिल सताइश है। इस मौके पर नदीमुद्दीन सिद्दीकी, ख्वाजा अलीमुद्दीन निज़ामी, M हमीद, समद नवाब, अब्दुल करीम जाहिद, मंसूर तवक्कली और दूसरे भी मौजूद थे। निर्मला जग्गारेड्डी सदर जिले कांग्रेस पार्टी चेयरमैन इंडस्ट्री तेलंगाना ने संगारेड्डी में BC तबके के लिए 42% रिजर्वेशन का मुतालबा करते हुए बंद में हिस्सा लिया और कांग्रेस कारकुनों के हमरा नटराज थिएटर के रूबरू धरना देते हुए BC बंद की हिमायत का इजहार किया। जनगांव में आज दोपहर हाईकोर्ट जज जस्टिस B विजय सेन रेड्डी ने चंपक हिल जनगांव पर जनगांव की जदीद कोर्ट्स का संग बुनियाद रखा और इस मौके पर खुसूसी पूजा भी की गई। इसके बाद मौलाना शाकिर हुसैन कासिमी, इमाम खतीब जामे मस्जिद जनगांव ने कुरान की तिलावत फरमाई और ईसाइयों के चर्च के फादर ने दुआ की। जिले के बियासीबाद के दही गांव मंडल में गिरी गांव में एक नौजवान ने अपनी मर्जी और पसंद की शादी करने पर लड़के के वालिद सत्तैया की जानिब से नाराजगी जाहिर करते हुए पसंद की शादी के खिलाफ थे और रोजाना किसी न किसी मसले पर झगड़ा हो रहा था। आज 8 महीनों की यह हामिला बहू रानी के मकान पहुंचकर अकेलेपन का फायदा उठाते हुए ससुराली रिश्तेदारों ससुर सत्तैया ने अपनी ही बहू रानी पर कुल्हाड़ियों के जरिए हमला करते बरसरे मौका हलाक कर दिया। इसकी इत्तला मिलते ही पुलिस ने केस दर्ज करते हुए मुख्तलिफ जावियों से तहकीकात शुरू कर दी। जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार का MLA कैंप ऑफिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब। रियासती हुकूमत 42% रिजर्वेशन की पाबंद है। असेंबली में 2 दिन तक बहस के बाद तमाम जमातों ने बिल मंजूर किया था। बिल गवर्नर के पास ज़ेर इल्तिवा है। हुकूमत ने एक वक्फ कमीशन भी कायम किया है। जगतियाल MLA डॉक्टर संजय कुमार ने गुज़िश्ता रोज रियासती वजीर बराए पंचायत राज सितक्का से उनके दफ्तर में मुलाकात की और जगतियाल में तकमील शुदा EGS कामों के बिलों की जल्द मंजूरी की रियासत की दरख्वास्त की। जगतियाल कलेक्टर B सत्य प्रसाद ने मकई की खरीदारी मराकज़ का मुआयना किया। मकई के किसानों के मसाइल के बारे में दरियाफ्त किया। कलेक्टर ने किसानों से मकई की कीमतों पर तबादला ख्याल किया। आज जिले कलेक्टर ने इब्राहिम पट्टनम मंडल के ज़राई बाजार में मकई के खरीदी मरकज़ का मुआयना किया। जगतियाल जिले 4th क्लास एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन के सदर और कमेटी ने MLA कैंप ऑफिस पहुंचकर गुलदस्ता पेश करते हुए खैर सगाली मुलाकात की। 42% BC रिजर्वेशन बिल कानूनी हैसियत फराहम करने का मुतालबा करते हुए BC तंजीमों की जानिब से आज रियासत बंद की अपील पर जिले जगतियाल में भी बंद मनाया गया और इस बिल को कांग्रेस BRS की पार्टियों की हिमायत हासिल थी। कांग्रेस पार्टी के वादे के मुताबिक BC तबकों को तालीम, मुलाजिमत और सियासी शोबों में 42% रिजर्वेशन फराहम करने के लिए हुकूमत पुरअज़्म है। ये बात
DCC صدر کوچاڈی شری ہری راؤ نے کہی BC ریزرویشن میں منصفانہ حصے داری کے لیے BC JC کے ریاست گیر بند ہڑتال کے موقع پر نرمل میں کانگریس پارٹی کے رہنماؤں کے ساتھ انہوں نے بند میں حصہ لیا۔ LRD رکن اسمبلی مدن موہن نے ترقیاتی کاموں سے متعلق میونسپل کمشنر مہیش کے ساتھ اجلاس منعقد کرتے ہوئے میونسپل حدود میں جاری 15 کروڑ روپے کے ترقیاتی کاموں سے متعلق تفصیلات حاصل کی، سڑکیں، ریل لائن کی تعمیراتی کاموں میں بے قاعدگیاں برداشت نہ کرنے کی بھی وارننگ دی۔ ضلع منچیال کے چنور کے سابق MLA ضلع منچیال کے BIS پارٹی پریزیڈنٹ بلک عثمان کی سالگرہ تقریب بڑے پیمانے پر منائی گئی۔ ان کے چاہنے والوں نے BIS پارٹی قائدین چنور درگاہ شریف پر چادر گشائی اور گل پوشی کرتے ان کی لمبی عمر کے لیے دعا مانگی۔ LRD مسلم ویلفیئر کمیٹی کے زیر اہتمام میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر بلڈ کیمپ میں اپنے خون کا عطیہ دینے والے مسلم نوجوانوں کو ریڈ کراس سوسائٹی کی جانب سے توصیفی اسنادات، آڈیو پارتا سمہا ریڈی اور ریڈ کراس سوسائٹی نائب صدر سیدر جوشی کے ہاتھوں تقسیم کرتے ہوئے مبارکبادی دی گئی۔ اس موقع پر کمیٹی صدر شیخ اسدی، نائب صدر سید میر مکرم علی، شیخ احمد نعیم، مجید افروز، سید نجیب، مقصود علی اور دوسرے بھی موجود تھے۔ بچکنڈا میں آج BC ریزرویشن 42% کے مطالبے پر جزوی بند کا اعلان کیا گیا، تاہم شہر میں معمولات زندگی تقریباً معمول کے مطابق چل رہی تھی۔ بیشتر دکانات کھلی رہیں، اسکول اور RTC بس خدمات بند رہیں۔ کانگریس کے مقامی قائدین نے بائک ریلی نکالی۔ LRD زرعی سوسائٹی وائچے میں پرشانت گور نے رینوکا ایلما مندر کے 24ویں کلیان اتسو پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے گور سنگم ذمہ داران کے ساتھ مل کر حیدرآباد میں مہیش کمار گور، وزیر پورم پربھاکر گور، سیتکا سری ہری کے قیامگاہ پر ملاقات کر کے دعوت نامہ پیش کیا۔ کامڈی کے شہر بانسواڑہ قدیم اور نامور اقرا آئیڈل اسکول میں گرین ڈے پروگرام منعقد کیا گیا۔ اسکولی طلباء و طالبات کے ذریعے گملوں میں بیجوں کے تخم کے بعد پودوں کے اگنے اور ان کی افزائش اور نامیات کی خوراک پر تحریاتی عمل انجام دیا گیا۔ رکن اسمبلی کوروٹلا ڈاکٹر کے سنجے کی یوم پیدائش کے موقع پر ڈرگس کے خاتمے کے سماج کے سلسلے میں نوجوانوں کو حلف دلوایا گیا۔ اس موقع پر نوجوانوں نے حلف لیا کہ وہ اپنے خاندان سے محبت کرتے ہیں۔ ڈرگس جسم و مستقبل کو ختم کر رہی ہے۔ نوجوانوں نے عہد کیا کہ وہ کبھی بھی ڈرگس کا استعمال نہیں کریں گے۔ ریاستی سطح پر BC طبقے کی حمایت میں تحفظات کے بارے میں پرامن بند بنایا گیا۔ ضلع کامیڈی حلقہ اسمبلی جکل کے 8 منڈلوں کے کل جماعتی قائدین نے صبح سے دوپہر تک تجارتی دکانوں کو بند کروایا گیا۔ پٹلم کے امبیڈکر چوراہے پر حکومت کے خلاف زبردستی احتجاج بھی کیا گیا۔ رکن اسمبلی کوروٹلا ڈاکٹر کے سنجے کی یوم پیدائش کے موقع پر سرکاری دواخانہ کوروٹلا میں مریضوں میں پھل تقسیم کیے گئے۔ اس پروگرام میں ڈسٹرکٹ صدر BIS پارٹی ڈی راجیش، سابق کوآپشن ممبر مجلس بلدیہ کوروٹلا سید انور دوسرے موجود تھے۔ BC ریزرویشن کی تائید کرتے ہوئے پارٹی ارکان نے بائک ریلی منظم کرتے ہوئے مختلف علاقوں کا گشت کیا اور 42% ریزرویشن کو یقینی بنانے کے اقدامات کرنے حکومت سے مطالبہ کیا۔ BC بند LRD میں مکمل طریقے سے پرامن اور کامیاب رہا۔ اس موقع پر BIS قائدین نرسی ملو، سائی لو، ناگم، سریندر، شون کمار اور دوسرے موجود تھے۔ ضلع منچیال کے جے پور منڈل میں NSUI کی جانب سے سرکاری خانگی اسکولوں میں پرامن بند بنایا گیا۔ جے پور منڈل NSUI ٹاؤن پریزیڈنٹ محمد سمیع اور جنرل سیکریٹری منیکانت اور تمام ارکان نے تلنگانہ بند کی بھرپور حمایت کی۔ BC طبقے کے ساتھ ہونے والی ناانصافی پر BJP اخلاقی ذمہ داری قبول کرے، ڈاکٹر سید ولی اللہ قادری کا بیان۔ CPI، کانگریس اور BC تنظیموں کی قیادت میں ریاست گیر بند کامیاب رہا۔ ہنمکنڈا میں BC طبقے کے ساتھ جاری ناانصافیوں پر BJP کو اخلاقی ذمہ داری قبول کرنی چاہیے۔ بھارتیہ کمیونسٹ پارٹی کے ریاستی کونسل کے رکن اور آل انڈیا یوتھ فیڈریشن کے ریاستی صدر ڈاکٹر سید ولی اللہ قادری نے یہ بات کا اعلان کیا۔ LRD میں آج BC ریزرویشن کا ڈیمانڈ کرتے ہوئے تمام سیاسی جماعتوں نے بند کی تائید کرتے ہوئے بند بنایا اور مختلف قائدین نے گشت کرواتے ہوئے تجارتی اداروں کو بند کروایا۔ RTC بھی نہیں چلائی گئی۔ مجموعی طور پر تلنگانہ میں BC ریزرویشن سے متعلق بند کامیاب رہا۔ LRD پولیس نے ڈرنک اینڈ ڈرائیو کے تحت گاڑی کی تنقیح کرتے ہوئے 4 افراد کو شراب نوشی کر کے گاڑی چلانے پر حراست میں لیتے ہوئے مقامی عدالت میں پیش کرنے پر منصف مجسٹریٹ سشما نے 4 افراد کو 1 دن جیل سزا سنا کر 1100 روپے جرمانہ لگا دیا اور کہا شراب نوشی کر کے گاڑی چلانے سے زندگیوں کو خطرہ ہوتا ہے۔ ریاستی سطح پر آج BC ریزرویشن کے لیے بلا سیاسی وابستگی تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے منایا گیا بند بودھن میں 100% کامیاب رہا اور RTC بس، بینکس، اسکولز، کالجز اور بند رہے۔ تمام چھوٹے بڑے کاروباری ادارے بھی بند رہے۔ ایڈیشنل کلیکٹر لوکل باڈی ضلع نظام آباد انکت اور سب کلیکٹر بودھن وکاس میتھو نے میونسپل کمشنر بلدیہ بودھن انجینئرنگ عملے کے ساتھ بودھن کے مضافات میں واقع
कचरे के डंपिंग यार्ड का दौरा किया और बर्ड यार्ड के अंदरूनी हिस्से में सड़कें बनाने और साइट पर वर्मी कंपोस्ट तैयार करने के कामों को आगाज करने की अहमियत से अहदेदारों को वाकिफ करवाया। ग्रेटर वरंगल म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के 98वें डिवीजन के श्रीनगर कॉलोनी, राघवेंद्र कॉलोनी, वडापल्ली के GWMC स्टैम्प ड्यूटी फंड से 1 करोड़ 60 लाख रुपयों की लागत से नालियों, सड़कों और दीगर तरक्याती कामों का इफ्तिताह। इस प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी की हैसियत से वरंगल में जी सुधारानी हरमकुंडा MLA नायन राजेंद्र के साथ मिलकर किए। इस प्रोग्राम में मुकामी डिवीजन के कारपोरेटर दूसरे भी मौजूद थे। सब कलेक्टर बोधन विकास मैथिव ने बोधन के मवाजात संगम और भवानीपेट में कायम धान खरीदारी के मराकज का दौरा किया और मराकज पर मौजूद किसानों के साथ तबादला ख्याल किया। चिन्नूर MLA वजीर जी विवेक वेंकट स्वामी ने BC रिजर्वेशन बंद की मुकम्मल हिमायत करते हुए बंद में हिस्सा लिया और चिन्नूर में बंद कामयाब रहा। जिले मंचियार के चिन्नूर MLA वजीर जी विवेक वेंकट स्वामी ने मॉर्निंग वॉक के दौरान चिन्नूर का पैदल दौरा किया और तमाम हालात से वाकफियत हासिल की। आला अहदेदारों की हिदायत दी कि तामीरशुदा कामों को जल्द मुकम्मल किया जाए। बंद फॉर जस्टिस रैली में हरमकुंडा जिले कांग्रेस सदर MLA नायन राजेंद्र रेड्डी और मेयर जी सुधारानी हिस्सा लेते BC तबकात के हक में आवाज उठाई। तेलंगाना जना समिति पार्टी के रियासती नायब सदर अंबाटी श्रीनिवास वरंगल जिले सदर शेख जावेद ने आज तेलंगाना जना समिति पार्टी की BC रिजर्वेशन के बंद की मुकम्मल हिमायत का इजहार करते हुए बंद में हिस्सा लिया। रियासती नायब सदर अंबाटी श्रीनिवास वरंगल जिले सदर शेख जावेद, रियासती कायद जी रामचंद्र और दूसरों ने बंद में हिस्सा लिया। तेलंगाना स्टेट प्लानिंग बोर्ड के वाइस चेयरमैन और प्रजावान इंचार्ज डॉक्टर चिन्ना रेड्डी से आज शतरंज बॉक्सिंग की खिलाड़ी प्रतिभा ने मुलाकात की। उन्होंने खिलाड़ी प्रतिभा को तैनियश पेश करते हुए शॉल पोशी की। पुलिस ने शहर के खतरनाक मुजरिम की गिरफ्तारी पर 50,000 रुपये नकद इनाम का ऐलान किया। पुलिस के मुताबिक शेख रियाज वल्द मोहम्मद उमर तकरीबन 24 साल साकिन अहमदपुरा कॉलोनी मुतअद्दिद संगीन मुकदमात में मुलव्विस से आवाम से अपील की जाती है अगर किसी को इस मुलजिम के बारे में कोई इत्तला है तो फौरी पुलिस को इत्तला दी जाए। रियासत में BC तबकात के रिजर्वेशन इजाफे के मुतालिबे की तायद में तेलंगाना जागृति की जानिब से खैरताबाद चौराहे पर इंसानी जंजीर की शक्ल में पुरअमन एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। इस मौके पर मुख्तलिफ समाजी तंजीमों और तलबा तंजीमों के कायदीन के साथ तेलंगाना जागृति की बानी सदर MLC कविता ने भी शिरकत की और कविता के फर्जंद आदित्य ने भी इसमें शिरकत की। निजामाबाद BC रिजर्वेशन की फहमी का मुतालबा करते कुल जमात के कायदीन ने करे तो बस डिपो के रूबरू धरना दिया और आबादी के तनासब के मुताबिक तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने का मुतालबा किया। निजामाबाद में आज एक दिल दहलाने वारदात पेश आई जिसमें पुलिस के 2 एहलकारों पर खतरनाक मुजरिम ने अचानक चाकू से हमला कर दिया। इस वाक़े में CCS क्राइम कंट्रोल इस्टेब्लिशमेंट के कांस्टेबल प्रमोद की मौत वाक़ हो गई। उस्मानिया यूनिवर्सिटी के तहत 18 अक्टूबर को होने वाले तमाम इम्तिहान को BC तंजीमों के तेलंगाना बंद के पेश नज़र मुलतवी कर दिया। रजिस्ट्रार उस्मानिया यूनिवर्सिटी के मुताबिक इन इम्तिहान की नई तारीख का बाद में ऐलान किया जाएगा। तेलंगाना में एक और बदعنوانی का बड़ा स्कैंडल मंजर आम पर आया है। BRS के 10 साल दौरे हुकूमत में मुख्तलिफ सरकारी महकमेजात में तकरीबन 1 लाख फर्जी मुलाजमीन की निशानदेही की गई जिनके नाम पर 15,000 करोड़ रुपए की खती रकम गैर कानूनी तौर पर निकाली गई है। ज़राए के मुताबिक महकमा फाइनेंस और दीगर तहकीकाती एजेंसियों की इब्तिदाई रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ कई महकमे में ऐसे मुलाजमीन में दर्ज है जो अमलन मौजूद नहीं है मगर उनके नाम पर हर माह सरकारी खजाने से लाखों रुपये तनख्वाहें निकाली जा रही हैं। इस तरह सालाना 1,500 करोड़ रुपये निकाले गए जिससे हुकूमत को 10 साल में 15,000 करोड़ का नुकसान हुआ। ज़राए का कहना है कि ये जालीसाज मुनज़्ज़म नेटवर्क के जरिए अंजाम दी गई जिसमें चंद सियासी कायदीन और कुछ आला अहदेदार भी मुबैना तौर पर मुलव्विस होने की इतलात है जिसके बाद हुकूमत ने मुख्तलिफ महकमेजात में बरसरकार आउट सर्विसिंग और कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन के डेटा की दोबारा जाँच शुरू की और फर्जी मुलाजमीन के तनख्वाहें माह अक्टूबर से रोक देने का फैसला किया। ज़राए के मुताबिक साबिक चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी की क़यादत में तश्कील दी गई 4 रुकनी कमेटी की इब्तिदाई रिपोर्ट में इंकशाफ हुआ है। रियासत के मुख्तलिफ महकमेजात में 4 लाख आउट सर्विसिंग मुलाजमीन दर्ज है जिनमें सिर्फ 2 लाख मुलाजमीन हकीकी तौर पर काम कर रहे हैं। बाकी लाखों के नाम जाली या गैर फ़ाइल पाए गए। 4 रुकनी कमेटी की मेयाद 30 सितंबर को ख़त्म हो गई। इसको 25 अक्टूबर तक दोबारा तोसी दी गई। कमेटी ने वाज़ेह किया कि चंद सियासी कायदीन व अहदेदारों ने फर्जी आउट सर्विसिंग एजेंसियाँ व कॉन्ट्रैक्ट पावर कंपनियां कायम की जिन्होंने सरकारी तनख्वाहों का निज़ाम अपने कब्जे में ले रखा है जिसके नतीजे में फर्जी मुलाजमीन के नाम पर हर माह करोड़ों रुपये निकाले गए। इन संगीन इंकशाफ के बाद हुकूमत ने अक्टूबर से मशकूक और फर्जी मुलाजमीन की तनख्वाहें रोकने का फैसला किया है।
بچوں کے لیے خطرناک کھانسی کی دوا پر پابندی کے دوران شہر حیدرآباد میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا، جہاں مبینہ طور پر کھانسی کی دوا کے استعمال کے بعد ایک کمسن لڑکا مشتبہ طور پر فوت ہو گیا۔ رات کھانسی کی دوا استعمال کرنے کے بعد کمسن نیند سے جاگا ہی نہیں اور حالت نیند ہی میں بچے کی موت ہو گئی۔ اس واقعے کے بعد تلنگانہ میڈیکل شعبے میں سنسنی پیدا ہو گئی۔ مادھاپور پولیس نے اس واقعے کے خلاف مقدمہ درج کر لیا ہے اور تحقیقات جاری ہیں۔ ذرائع کے مطابق بچے کو دی گئی دوا کی بھی جانچ کی جا رہی ہے۔ اس دوا کی خریداری میڈیکل اسٹور اور اس ڈاکٹر کے متعلق بھی تحقیقات کا امکان ہے جس کے بچے کو دوا کا مشورہ دیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 5 سالہ ویرا وہیان جو چندرا نائک تانڈا مادھاپور علاقے کے ساکن انل کمار کا بیٹا تھا۔ بچہ ایک معروف اسکول میں PP1 میں زیر تعلیم تھا۔ ویرا وہیان روزانہ کے معمول کے مطابق اسکول سے گھر واپس ہوا اور ٹیوشن کے بعد رات کھانے کے بعد سو گیا۔ لڑکا دادی کے ساتھ تھا۔ اس کے والد لڑکے کے ساتھ تھوڑا وقت گزارنے کے بعد چلے گئے۔ رات لڑکے کو کھانسی ستا رہی تھی۔ اس دوران لڑکے کی دادی نے کھانسی کی دوا پلائی اور بچہ سو گیا۔ صبح نیند سے بیدار نہ ہونے اور حرکت بند ہونے پر لڑکے کو مقامی دواخانہ منتقل کیا گیا، جہاں لڑکے کو مردہ قرار دیا گیا۔ سائبر دھوکے بازوں نے شہر کی ایک معمول خاتون کو فرضی حادثہ اور تلبیسی شخصی کے ذریعے 35 لاکھ کا دھوکہ دیا۔ سائبر دھوکے باز خود کو لندن کا یورولوجسٹ ڈاکٹر اسٹیو ظاہر کرتے ہوئے متاثرہ خاتون کو یہ بتایا کہ لندن میں مقیم ان کے بیٹے کا بھیانک سڑک حادثہ ہوا ہے جس میں اسے سر پر گہرا زخم آیا ہے۔ دھوکے باز نے یہ بتایا کہ خاتون کا بیٹا دواخانے میں شریک ہے اور اس کے علاج کے لیے رقم کی سخت ضرورت ہے۔ متاثرہ خاتون نے اپنے لڑکے کے حادثے کی اطلاع پر پریشان ہو کر بغیر تصدیق کے 18 اگست تا 18 ستمبر کے درمیان 35 لاکھ روپے کی رقم آن لائن منتقل کی اور بعد ازاں اپنے بیٹے کی تصویر یا ویڈیو دکھانے کے اصرار پر دھوکہ باز غائب ہو گیا۔ سائبر کرائم پولیس نے اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کرتے ہوئے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ غیر تصدیق شدہ واٹس ایپ کالز یا دھوکہ دینے والے افراد کے جھوٹے دعووں پر بھروسہ نہ کریں۔ BC طبقات کی تنظیموں نے 18 اکتوبر کے تلنگانہ بند کی کامیابی کے لیے عوام کی تائید حاصل کرنے حیدرآباد میں ریالی منظم کی۔ BJP رکن راجیہ سبھا R کرشنیا اور MRPS کے لیڈر کی قیادت میں بشیر باغ سے ٹینک بانڈ تک ریالی کا اہتمام کر کے عوام سے بند میں حصہ لینے کی اپیل کی۔ ڈاکٹر BR امبیڈکر کے مجسمے پر گلہائے عقیدت پیش کیے گئے۔ ریالی میں تلنگانہ جنا سمیتی کے صدر پروفیسر کودنڈارم، رکن کونسل BCJAC کے B سرینواس نے حصہ لیا۔ مجالس مقامی میں 42% BC تحفظات کو یقینی بنانے کے لیے مرکز سے دستور کے 90ویں شیڈول میں تحفظات کو شامل کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ ریاست حکومت نے تحفظات کے حق میں جو بلز منظور کیے تھے وہ صدر جمہوریہ کے پاس زیر التواء ہیں۔ بند کا اہتمام کرنے JAC تشکیل دی گئی جس نے تمام پارٹیوں کی تائید حاصل کی ہے۔